अच्छा, अब जो है ऑपरेटिंग सिस्टम को ज़ाहिर बात है जब हम इस्तेमाल करते हैं तो उसके लिए हमें एक इंटरफेस चाहिए, सही है ना। इंटरफेस के हमारा किस तरह जो है कंप्यूटर के सामना होता है हमारा, सही है ना। जमुंग बद कंप्यूटर साम मखामख की गुसंगा ठीक शोदे तो वो इंटरफेस ठीक है। हम कंप्यूटर के सामने किस तरह पेश होंगे, उस पे किस तरह काम करेंगे, इस चीज़ को हम कहते हैं इंटरफेस। अ यूज़र इंटरफेस यूआई एज द मीन्स बाय विच अ यूज़र इंटरेक्ट विद अ कंप्यूटर और डिवाइस। किसी भी डिवाइस या कंप्यूटर के सामने अगर जब आप पेश होते हैं, उनके साथ किस तरह आप इंटरेक्ट करते हैं, इसको हम कहते हैं यूज़र इंटरफेस, सही है ना। अच्छा, अब नीचे जाएं। अब हमारे पास दो टाइप्स के इंटरफेसेस हैं, दो टाइप्स के हमारे पास इंटरफेसेस होते हैं। एक को हम कहते हैं कमांड लाइन इंटरफेस, CLI, command line interface. A CLI as a text-based interface where the user types in commands to interact with the system. CLI interface are often used by developers, system administrators, and power users who prefer the speed and flexibility of typing commands directly into the system. सही है, कुछ समझ आ गई कि नहीं? अच्छा, नहीं समझ। कमांड लाइन इंटरफेस में हम क्या करते हैं, कमांड लाइन इंटरफेस एक ऐसा इंटरफेस होता है जिसमें हम सिर्फ कमांड्स देते हैं टेक्स्ट के फॉर्म में, सही है ना। जिसमें हम लिख देते हैं, कोई कमांड लिख देते हैं और इस कमांड को वो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एग्जीक्यूट करता है। इसमें किसी भी किस्म का आइकन नहीं होता, इसमें सिर्फ आपको ब्लैक स्क्रीन नज़र आ रहा होता है जिस तरह आप ये देखते हैं, सही है ना। कम तासुदा मखामख कारी पे देखिए बस सिर्फ मुंगा पर कमांड्स बने कार कवलेशु। और पहले जो हमारे पास कंप्यूटर्स होते थे उसमें सिर्फ ये कमांड लाइन इंटरफेस जो है वो काम करता था, सही है ना। अब जो हमारे पास कंप्यूटर्स हैं उनमें ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस हैं, वो अभी आगे आ रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन इसमें जो है हम क्या करेंगे, इसमें सिर्फ और सिर्फ आप जो है टेक्स्ट लिख सकते हैं, कमांड्स लिख सकते हैं और उस कमांड के ज़रिए आपने कंप्यूटर से कुछ काम करना होता है। हुई गई ठीक सो। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं कंप्यूटर में देखना चाहता हूँ कि टाइम क्या है, मुझे टाइम बता दे, तो उधर मैं कमांड लिखूँगा टाइम। अगर मैं उसमें डेट देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखूँगा डेट। अगर मैं किसी फ़ाइल को डिलीट करना चाहता हूँ तो उसके लिए कमांड है, मैं दबाऊँगा डेल, DEL कमांड है, सही है ना। डेल कमांड है, उसको मैं दबाऊँगा, डेल कमांड को मैं टाइप कर दूँगा और उस फाइल को जहाँ पर वो पड़ा है स्पेसिफाई कर दूँगा कि ये कमांड आपने मेरे लिए डिलीट करना है। पूरी गई ताश वाला का शाता, आपको समझ आ रही है कि नहीं? हाँ, वो इस तरह इसमें होता था ना कि ये आपका मेमोरी जो है, इसमें मेमोरी तो होती थी ना, पता कि वह मेमोरी हुआ का ना, सही था। ताचे बकल यो सीज आन को कंप्यूटर पर आन को तासे बदा गशान सीज रहा है दा कमांड लाइन इंटरफेस पर रहा है, ठीक शो। उस बदे कमांड पर जरिया बांधे ता पदे कि हर सकवल मेमोरी एलोकेशन, मेमोरी डिओलोकेशन, सही शो, फाइल स्टोर कवल, फाइल लिखल हर सब पदे की कीदा लगा मायो सीज बोली को पदे की ठीक दा। और ब्या में पसी वो ची कमांड में पसी वो ची सेव कमांड, ठीक छ। अब हम आप कमांड बानी को आगे द पारा उसे शॉर्टकट की उदा किसी मिसी नवी, सही दा कना। कमांड बमा पाके पसी और कुछ सेव दिस फाइल, ठीक छो। ब्या बद सेव एज द पारा खपल कमांडो, ब्या बद डिलीट द पारा खपल कमांडो, ब्या बद फाइल द पारा खपल कमांडो। पार्टिशनिंग چې مونږ کوو نو هغه به مونږ په کمانډز باندې کوو، ټیک شو که نه. چې کله مونږ هارډ ډسک زمونږ سره چې کم دی هغې کې مونږ سپیس چې سم مونږ کول نو به ټول په کمانډز باندې کېده، ٹھیک شو که نه. हर एक स्पेसिफिक चीज़ के लिए स्पेसिफिक कमांड हुआ करता था, सही है। और ये इस कंप्यूटर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा मुश्किल था और ये अब भी इस्तेमाल होता है। दा कमांड लाइन इंटरफेस सिकम दे दा वो सब इस्तेमाल ही होता सोचते इस्तेमाल कर दे। आपने कभी इस्तेमाल किया है? हम इस्तेमाल करते हैं, हम इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ऐसे चीज़ें होती हैं कि वो आपको ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में नहीं मिल सकती। तो उसको कंप्यूटर से कराने के लिए आप क्या करते हो, आप इसमें कमांड लाइन इंटरफेस का इस्तेमाल करते हो। इधर जो इन्होंने लिखा हुआ है
CLI इंटरफेस और अपन यूज बाय डेवलपर्स, ये डेवलपर्स इस्तेमाल करते हैं। डेवलपर्स क्या होते हैं? जो कि प्रोग्राम्स बनाते हैं, सही लगा ना। डेवलपर जो है वो प्रोग्राम्स बनाते हैं, विंडोज़ बनाते हैं, कोई भी और प्रोग्राम, उसको हम डेवलपर्स कहते हैं। तो ये कौन लोग इस्तेमाल करते हैं? डेवलपर इस्तेमाल करते हैं। सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर्स इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि हम इस्तेमाल करते हैं इसको कई चीज़ें परफॉर्म करने के लिए, हम इसको अब भी इस्तेमाल करते हैं। और मैं आपको अभी, ये आपके सिस्टम में मौजूद होता है, सही है ना। ये आपके सिस्टम में जो भी आपकी विंडो होती हैं उसमें ये मौजूद होता है, उसमें ये अवेलेबल होता है और आप उससे कई चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन आप नहीं कर सकते, आप अभी इसको जो है ना समझेंगे कि किस तरह हमने इस पर काम करना है और किस तरह हम इस पर मुख्तलिफ काम कर सकते हैं, सही है ना। मैं आपको इंशाल्लाह इसका थोड़ा सा टच दूंगा आपको। अच्छा, एंड पावर यूज़र्स हु प्रेफर द स्पीड एंड फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ टाइपिंग, जो कि कंप्यूटर का वेल नोन पर्सन हो और इसका इस पे कमांड हो, सही है ना, तो वो इस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं, सही है। अच्छा जी, अब आगे जाएं। अब दूसरा जो हमारे पास है उसको हम कहते हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, जो कि आम लोगों के लिए बना हुआ है, जो कि बहुत आसान है, सही है ना। किस तरह है? GUI on the other hand is a graphical interface that uses visual elements such as buttons, icons, windows to allow user to interact with the system. GUI interface are typically easier to use for beginners and casual user, as they provide a more initiative way of interacting with the system. सही है ना, समझ आ रही है कि नहीं। अब ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में इन्होंने क्या किया? पहले जो हमारे पास कमांड लाइन इंटरफेस था उसमें ये मसला था कि उस पर सिर्फ जो है माहिर लोग जो हमारे पास हुआ करते थे वो सिर्फ काम कर सकते थे, सही है ना। लेकिन अब जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है उस पर आम लोग काम कर सकते हैं, जो कि बहुत आसान है। उसमें क्या होंगे? उसमें आपके पास इस तरह के आइकन्स होंगे, ये आप देखते हैं, सही है ना। इसमें आपको आइकन्स नज़र आएंगे, इसमें आपको बटन्स नज़र आएंगे, इसको हम बटन्स कहते हैं, विजुअल बटन्स कहते हैं हम इसको, सही है ना। इसमें आपके पास माउस होगा, आपके पास उस माउस को कर्सर को माउस के कर्सर को जहाँ पे आपको काम करना होगा वहाँ पे हम ले जाते हैं और उसको क्लिक कर देते हैं, तो आपके लिए वो कमांड जो है वो परफॉर्म होता है, सही है, सही है ना। जिस तरह आपके मोबाइल में आप देखते हैं, आपके मोबाइल में क्या है? ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस पर देखा ना, मखामख पर शक्लों की तास तार सखकारी, सही देखा ना, होश हुई गोरा मख के बदा से कारो का ना चे नंबर बसेव की दो कना सिर्फ बमुंगा सैंपल पे योदा के नंबर सेव को नो वोस दाऊ ची मुंगा इलिटरेट खलक बो ना वो बनुम न पेजान दो पनुम बन पुई दा कना नो बिया पा के मोबाइल वाला ते सिकारो को चेहरा धीरे पारा उस मुंगा सदे से तरीका को ची धीरे पारा ची दा पिम पुई ची जिला इलिटरेट खलक की यारा गपो लगा बनी न पुई के मोबाइल पे इस्तेमाल बनी न पुई की नुम न पेजानी सही दा सबक इने देवेले नो दा खलक बस कई आखो नुम न पेजानी कना नो आगो पे के तस्वीरान पर सादा मोबाइल की बिया राविस सही दा यो नंबर से बहुन आगे तब से तस्वीर शान से ओके दो सही दा पोस्ट वही कना नो दा शान दा कंप्यूटर हम पदी तरीका बनी रहा वो तो सही दा कंदाम डेवलप शो पदी तरीका बनी सियारा दा हो गोरा आम खलक पदी बनी मुंगा संग पुयो ठीक सो पदी मुंगा खुदा आम कसान पदा खो पदी कमांड्स पुई दे ढेर ज्यादा ग्रां कार दे नो देर पारा मुंग सद सी तरीका कारो को चिरा खलक भी पुयशी ठीक सो नो कता सो ख्याल करे नो कि फोन डायलिंग के तासो ख्याल कड़ी कनो आगे तो यो आइकन जोड़ कर ले पर मोबाइल की और पूर्ण ना है वो कर ले सही दा बिया का तासो द मैसेज आगा आइकन गोरे नो आगे तो विदेशी द मैसेज आगा कम सिंबल ची आगा व्यवहार करे सही दा कना दो का शान पदी की मदल तदी हो रही है पर कंप्यूटर्स की हम दासी सुने जी पदी के मुख्तलिफ आइकन दी बटन दी बकी लगता सो गोरे दी गड़ाई ना व्यवहार कर ले नो कसुक द क्लॉक न पीजे निदल तदा गड़ी ना खो पीजे नहीं कना खुश हुई नो पदी के दाई नोर इस दाई तो को सेटिंग ना खदनो पदी के दार सेटिंग स्टैंडर्ड्स सैंपल दे और कर चिदा बस सेटिंग सही दा नो दाई ग्राफिकल यूजर इंटरफेस से कम दे डेवलप को दू पर कंप्यूटर्स पर विंडोज की सही दा चियारा जमून सर से कम दे नो 10 यूसिस प्रकार दे चिया ग्राफिकल यूजर
ग्राफिकल स्टेट ته کنورټ شي چې دی به موږ به په اسانه باندې د कंप्यूटर سره इंटरेक्शन کولی شو پوه شئ अब ये क्या काम करता है ये जो है आपका क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम है और ये ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको ये ऑपरेटिंग सिस्टम आपको प्रोवाइड करता है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस और ये इसकी मदद से आप जो है हार्डवेयर से काम लेते हैं सही ना पर दे बजरिया बनता सको द कंप्यूटर द हार्डवेयर ना कार अखली अच्छा ये हमारे पास उसके कुछ एलिमेंट्स हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के हमारे पास कुछ एलिमेंट्स हैं कि ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में क्या क्या चीज़ें होंगी सही है तो इनमें सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं विंडोज़ को अ विंडो एज अ रेक्टेंगुलर एरिया ऑन द स्क्रीन दैट डिस्प्लेस एन एप्लीकेशन और फाइल यूज़र कैन मूव रिसाइज एंड क्लोज विंडोज़ एज नीडेड विंडो जो है वो क्या होगी विंडो एक रेक्टेंगुलर शेप में जब आप इसको खोलते हो इस तरह दा बताते रहे पर रेक्टेंगुलर शेप की यो नगराजी दाव गोरे पदे शेप ठीक शो पर रेक्टेंगुलर शेप के बाद ता दा यो एरिया राजी दिस यो पदी के बदा ब या यो एप्लीकेशन या ब यो फाइल सही दा लका संग चिता सो एप्लीकेशन मतलब दा चिता सुदा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड कोलाव कोई कना सो कोलाव कोई माइक्रोसॉफ्ट वर्ड कोलाव कोई कना या तासो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल कोलाव कोई या दसी बल यो एप्लीकेशन कोलाव कोई सही दा या बदा एप्लीकेशन या व फाइल और रेक्टेंगुलर शेप की भाई सही दा और तासो बदे की तासो ख्याल करै छी बदी की बदी न खई द ज़रब शान सही दा दिन तासो क्लोज कवले शई सही दा बिया बगी से माइनस न खई दे दा बे दिन बता सो मिनिमाइज कवले शई ठीक छो बिया बगी से यो सलोर दिस यो बोट शान दगई दिन तासो दे साइज वडु के कवले घटवले शई ठीक छो न दा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की दी तसोई विंडो होतो विंडो होतो ठीक छो द्वेम से सिकम दे नो आगा जमा सर दे मेन्यू से तो मेन्यू प्रोवाइड अ वे टू एक्सेस डिफरेंट फीचर्स और ऑप्शंस विद एन एप्लीकेशन ये किसी भी एप्लीकेशन में जब आप एप्लीकेशन खोलते हो तो आपको वहाँ पर जो है मुख्तलिफ फीचर्स का एक लिस्ट देता है सही था ना मुख्तलिफ फीचर्स आता है ये लिस्ट तर की एप्लीकेशन तासो कोलाव के लेट सपोज तासो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड कोलाव को वर्ड की तासो लाड़ी फाइल मेन्यू था ठीक छो कना ना फाइल ने दे दा जमा सर टैब दे वो मेन्यू दे पाके की तासो लांद यो लिस्ट कोलाव शी कना पाके की बिया मुख्तलिफ ऑप्शन जी ता तो यार चित्रा डॉक्यूमेंट प्रिंट का वल वाड़ी कतरा डॉक्यूमेंट क्लोज का वल वाड़ी सही दा मुख्तलिफ फीचर जी बाकी दा एप्लीकेशन मुताबिक बता सदा गई कि कम एप्लीकेशन दा गई मुताबिक पाके की मेन्यू सही दा ये तो सही ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस पर जब गिरे तो वही मेन्यू समझ आ रही है कि नहीं नेक्स्ट जो है वो हमारे पास क्या है बटन्स और ग्राफिकल एलिमेंट्स दे रिप्रेजेंट एक्शंस सच एज अ सेविंग फाइल और प्रिंटिंग अ डॉक्यूमेंट यूज़र कैन क्लिक बटन्स टू ट्रिगर द करेस्पॉन्डेंट एक्शन जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि अगर आपने फ़ोन पे किसी नंबर को डायल करना है तो वहाँ पे आपको एक डायल का बटन बना हुआ दिखाई देगा उसको आप क्लिक करेंगे उसको आप प्रेस करेंगे सही है यहाँ पर कंप्यूटर में अगर आपने इस पे जो है कंप्यूटर को ऑफ़ करना है या यहाँ पे कंप्यूटर पे आपने किसी सेटिंग में जाना है तो वहाँ पे एक स्पेसिफिक बटन बना हुआ होगा सही है ना आगे पारा बखपर यो बटन जोड़ा शी और पा बटन बने बता सके क्लिक के या पर माउस बांधी वर्जी पर माउस बानी पर क्लिक के और कदा टच स्क्रीन ने पर टच बानी बकार के पोश हुई और स्पेसिफिक दे तो वही बटन सही दा बटन्स दाजा मंग सारा ग्राफिकल बटन्स दी सही दा यो हो फिजिकल बटन ही का ना फिजिकल बटन नहीं जगह तो फिजिकली अगर सिस टच के लगा संग चिदा का स्विच लगी दले आजा कथा बरा कोम दिस फिजिकल बटन सही दा या का कंप्यूटर के तो पावर ऑन बटन वही ना फिजिकल बटन ना सही दा का ना और दा चिकम दनो दा ग्राफिकल बटन्स दी सही शो दा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस पर जब गिरी था दा बटन्स दी बल्ले दम सारा आइकॉन्स ता समा वक्ती मो होता का ना आइकॉन्स ठीक शो आइकॉन्स और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ फाइल्स एप्लीकेशन और अदर एलिमेंट ऑन द सिस्टम ठीक शो ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है किसी फाइल का या किसी एप्लीकेशन का सही दा दा एप्लीकेशन या द फाइल the identification the para the representation the para yo graphical
دغه جوړي صحیح ده کنه یو آیکن جوړي ټیک شو یو نخه جوړي ٹھیک ده کنه لکه تاسو خیال کړئ دا ته لږ مینیمائز کا بٹن ہوا اسکیپ بٹن ہوا یہ سارے ہمارے پاس کیا ہیں یہ آئیکنز ہیں یہ جتنے بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں نا ڈیسکٹاپ پہ اس کو ہم کہتے ہیں آئیکنز دیکھیں یہ کس چیز کا آئیکن ہے ورڈ کا آئیکن ہے صاف آپ کو پتہ چلتا ہے صحیح ہے نا اٹ از اے گرافیکل ریپرزنٹیشن آف اے ورڈ صحیح نا دا دا ورڈ پروگرام گرافیکل ریپرزنٹیشن تھے اور اس کو ہم کہتے ہیں آئیکن ٹھیک شو ابھی میں آپ کو ایک اور دیتا ہوں یہ کیا چیز ہے یہ ایکسل ہے نا یہ اور یہ کیا ہے یہ ایکسل کا آئیکن ہے صحیح تھا نا دا ایکسل سے شده آیکن دی چې دا د ګرافیکل ریپرزنټیشن درکوي د ایکسل چې دا فایل او داسې پې دا کراس غونته کې راښکې شوی وي نو تاسو به ډایرکټ پته ولګي چې دا کومه فایل دی ایکسل دی ټیک شو ما چې څنګه تاسو وی چې دا به د ګرافیکل ریپرزنټیشن یا د فایل یا د یو اپلیکیشن وي د فایل یا د اپلیکیشن ګرافیکل ریپرزنټیشن به کوي نو هغې ته به څه وایي آیکن به ورته وایي که تاسو هغه برته وګورئ دس پی سي ٹھیک شو دس پی سي نو دا څه شی دی دا مای کمپیوټر یا چې کوم دی نو دا چې ته کلیک کړې مختلف اخوا نور فایلز به کولاویږي تاسو ته که نه مای کمپیوټر نو دا آیکن دا څه شی دی د مای کمپیوټر دی یا دس پی سي دی صحیح ده داسې که تاسو دا وګورئ دې ته څه لیکلی دس از دی آیکن آف پی ډي ایف فایل ٹھیک شو دا یو پی ډي ایف فایل دی او دا ما سره د هغې آیکن دی او دلته که تاسو وګورئ دا څه شی دی دا فولڈر دی یہاں پر یہ جو آئیکن ہے یہ کس چیز کا بنا ہوا ہے فولڈر کا بنا ہوا ہے تو آپ کو ڈائریکٹلی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کسی فولڈر کا آئیکن ہے سمجھ آ رہی ہے اچھا ڈائلاگ باکسز آر پاپ اپ ونڈوز دیٹ فرام the user to make a decision or provide additional information. For example, a dialog might ask user if they want to save changes before closing a document. ګوره تاسو کله یو دغه کوئ که نه یو فولڈر ڈیلیٹ کوئ صحیح شو جب بھی آپ کسی فولڈر کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو جیسے ہی آپ ڈیلیٹ کا بٹن دبائیں گے صحیح ہے آپ ڈیلیٹ کا بٹن دبائیں گے تو آپ کے ساتھ ایک چھوٹی سی ونڈو کھل جاتی ہے صحیح شو یو وړو کې شاندې یو څیز کولاو شي او په هغې کې تا ته انټیمیشن درکوي چې آر یو وانټ ټو ډیلیټ دس فایل دې ته وایي ډایلاګ باکس صحیح ده که نه پوه شوئ یا چې ته یو څیز دغه کې چینجز مینجز پکې وکړې او هغه واپس کلوز کړې او نو بیا په هغې کې څه چینجز دې پکې وکړه هغه کې هغه څه وایي چې یاره دا ما چې کوم چینجز په ډاکومنټس کې وکړه دا دې پکې سیو کړی شي ټیک شو که نه نو هغه به تا ته آپشن درکړي چې ته یې پکې سیو کول غواړې که نه کول غواړې داسې یو ډایلاګ باکس به ته کولاو شي This is called the dialog box. پوه شوئ که نه اچھا اب فنکشن آف این آپریٹنگ سسٹم کے فنکشنز کیا ہوں گے وہ کیا کام کریں گے صحیح ہے تو ان میں سب سے پہلے ہے میموری مینجمنٹ پروسیس مینجمنٹ ریسورس مینجمنٹ فائل مینجمنٹ سیکیورٹی ڈیڈ لاک پریونشن کوآرڈینیٹ بٹوین یوزر اینڈ سافٹ ویئرس اچھا اب ہم اس کو جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ ڈسکس کرتے ہیں سب سے پہلے آپ مجھے بتا دیں کیا ہوتی ہے واٹ از میموری آپ نے ایسے یہ بڑا کر دینا یہاں سے بڑا ہوتا ہے نا یہاں سے واٹ از میموری از اے لوکیشن اور اسپیس ویئر وی کین سیو اے ڈیٹا صحیح شو این ڈیجیٹل فارمیٹ صحیح تھا کم فارمیٹ کی اور ڈیجیٹل فارمیٹ کی ڈیجیٹل فارمیٹ سی شے دے 01 دے گوڈ شاباش اس میں ہم کیا کرتے ہیں 01 میں کسی ڈیٹا کو سیو کرتے ہیں صحیح ہے میموری صحیح ہے اچھا اب اس میموری کے کچھ اقسام ہیں وہ مجھے ذرا بتا دیں اب کمپیوٹر جو ہے زیادہ تر کام اس کا میموری کے ساتھ ہے میموری الوکیشن میموری ڈی الوکیشن کون سی میموری استعمال کرنی ہے کون سی استعمال نہیں کرنی ہے صحیح ہے نا یہ سارا کام جو آپ کا ہوتا ہے نا یہ آپ کے آپریٹنگ سسٹم کا ہوتا ہے
मेमोरी क्या चीज़ है? मेमोरी अकेले ये नहीं है कि हम उसमें फाइल्स को परमानेंटली हमारे अपने लिए सेव करते हैं। मेमोरी वो भी है जिसमें ये ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा होता है उस टाइम। सही देखा ना? ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम आपका चल रहा है अभी ये कंप्यूटर में, ये कहाँ से चल रहा है? ये इसने भी कोई मेमोरी ली हुई है, ये भी कहीं पे पड़ा हुआ है। सही है ना? इसने भी किसी न किसी मेमोरी को इस्तेमाल किया हुआ है, और जब ये किसी और एप्लीकेशन को खोलता है तो ये और जो है मेमोरी इस्तेमाल करती हैं, और जब ये किसी एप्लीकेशन को क्लोज़ करते हैं हम उस पर, तो वो मेमोरी को खाली कर देती हैं। सही है ना? तो ये सारा काम किस चीज़ का होगा? ये ऑपरेटिंग सिस्टम का होगा। देयर आर टू टाइप्स ऑफ मेमोरीज, द वन इज़ प्राइमरी मेमोरी एंड द अदर वन इज़ सेकेंडरी मेमोरी ना। और सेकेंडरी मेमोरी ये डायरेक्टली एक्सेस बाय सीपीयू नहीं होती, उसमें ये थोड़ी सी स्लो होती हैं, और इसमें लॉन्ग टर्म के लिए हम डेटा को स्टोर करते हैं। सही है ना? तो ये सेकेंडरी मेमोरी है। अब इस प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी की मैनेजमेंट जो है वो किस चीज़ का काम है? वो ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। प्राइमरी मेमोरी में आपके पास कौन कौन सी मेमोरीज होती हैं? आपके पास रैम होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि ज़्यादातर जो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये इससे काम लेता है, रैम से काम लेता है। एप्लीकेशन को लोड करना, एप्लीकेशन लोड कवल देता ब्याती वापस अनलोड कवल। सही था ना? दा टोल कार बद चाहिए दा बर दी रैम यो दा बदी दा ऑपरेटिंग सिस्टम बेती आखिरी। सही था ना? अगर तासु ख्याल कड़े तासु ची यो गेम कुलाव कोई का ना, यो एप्लीकेशन हम मोबाइल बानी कुलाव कड़े। ठीक शो? लेट सपोज तासु द मोबाइल रैम दे 6 GB, सुमर दे 6 GB रैम दे। यो होता सो गो रही छिपागे के बाद द सिस्टम हम चिता सो कल मोबाइल आन कई संग का ना, नुस्ता सो तकरीबन 1 GB 1.5 GB को बस सिर्फ दा ऑपरेटिंग सिस्टम होनी सी। सही था ना? लेकिन चिता सो 8 GB रैम नुस्ता सो पाती सी 6 GB रैम। ठीक शो? द एप्लीकेशन दपारा बसा सा पाती सी यारा कि बिया हेवी ऑपरेटिंग सिस्टम ही नो बिया बागा डेर ज़्यादा जेने सी 3 GB रैम बनी सी। सही था ना? नुस्ता सो पाती सी 3 GB रैम ची 6 GB रैम ही। सही था ना? नो पता का 3 GB की पर 3 GB रैम के बहुत सा सदाई कि बदी के बता मुख्तलिफ एप्लीकेशंस को लावे, नो कल एप्लीकेशंस को लावी कि नो दगा बदी रैम तो लूट की वापस। ठीक शो? नो बिया क्लोज के नो बिया बती रैम सपाकी या रैम न बदली की अक्सर रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक शो? दादा मा सरसिशदा यो आरजी मेमोरी दा आरजी ये वोलेटाइल, ये मतलब दारे चिदा आलू वजीदा दिना से वोलेटाइल वही आलू वतलू वाला से। सही देखा ना? ठीक शो? दा जमा सरवे रैम। ठीक शो? बिया दे बल रोम दे, रोम चीशे दे रोम दे दी तो वही रीड ओनली मेमोरी। ठीक शो? रैम जमा सरसिशे दे रैंडम एक्सेस मेमोरी। जब कंप्यूटर ऑन होता है ये एक टेम्परेरी मेमोरी होती है जिसमें आर्जी तौर पर डेटा को हम स्टोर करते हैं। सही है? जिसमें हम आर्जी तौर पर, अब ये जो आपका डेफिनेशन है ना ये यहाँ पर सही चलता है रैम में। सही है? जिसमें हम डेटा को आर्जी तौर पर स्टोर करते हैं। आर्जी तौर पर स्टोरेज जो है जहाँ पर होता है तो ऐसी मेमोरी को हम रैम कहते हैं। रोम जो है रीड ओनली मेमोरी। अब इसमें क्या होता है, रोम इसमें जो डेटा होता है उसको हम डिलीट भी कर सकते हैं। सही है ना? उसको हम इसमें हम डेटा को राइट भी कर सकते हैं, रीड भी कर सकते हैं। राइट का मतलब यह है कि इसमें हम डेटा लोड भी कर सकते हैं और इसमें हम डेटा को दोबारा अनलोड भी कर सकते हैं। सही शो? डेटा मुंग पदे बनी खवदेम शो वापस इधर रिकवलेम शो। सही था? रीड ओनली का मतलब यह है कि हम इसके डेटा को सिर्फ और सिर्फ रीड कर सकते हैं। इसमें जो डेटा पड़ा होता है उसको हम सिर्फ और सिर्फ देख सकते हैं। इसमें किसी भी किस्म के चेंजेस हम नहीं कर सकते, सिर्फ देखते हैं। और इस रोम में जो है क्या पड़ा होता है, इसमें पड़ा होता है आपका इनपुट आउटपुट सिस्टम, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम बॉयोस। तासो बॉयोस नुम औरिदले छरता बॉयोस नुम छरता औरिदले। ठीक शो? नु पदी की प्रोति सासो द सिस्टम बॉयोस गोरा पहला चिकला कंप्यूटर जोड़ सो ना नु पदी की द बॉयोस नो। सही था?
هغه کې به صرف ریم او سیکنډري میموري به وه. نو چې کله به په دې کې څه مسله راغله که نه په کمپیوټر کې ریم به خراب شو یا به سیکنډري میموري خراب شو ریم به خراب شو نو بیا به دا سیسټم د سره بالکل به هېڅ هم نه بلیک سکرین به لکه څنګه چې اوس دا ښکاري کمپیوټر چې څنګه اپ وي دغه شان به ته ښکارېدو څه به نظر باندې نه راتله. بیا دې دا سوچ وکړو چې یاره کیوں نہ ایک ایسا سسٹم بنائے کہ اگر اس کے ان پٹ آؤٹ پٹ ریسورسز میں کوئی مسئلہ ہو تو وہ انڈیکیٹ کرے کہ کیا مسئلہ ہے. ٹھیک شو او څه خو ته په نظر باندې راځي که نه چې وینډو پکې نه وي اپریټنګ سسټم پکې نه وي که نه اوس تا په دغه کې په کمپیوټر کې اپریټنګ سسټم نشته نو په کار چې څه نه څه خو تا ته وښایي که نه چې یاره دې کې دا چل دی څه مسله ده پکې. ټیک شو نو دیو بیا دا شی جوړ کړو بایوس روم او بیا پکې بیسک انپٹ آؤټپٹ سسټم ور واچو دا داسې یو چپ یې جوړ کړو چپ جدا. ټیک شو او په دې کې په دې چپ کې دوی خپل انفارمیشن هم کېښوده. ټیک شو په دې کې دا انفارمیشن کېښوده چې یاره دا کمپیوټر جوړ له کومې کمپنۍ دی. لکه تاسو خیال وکړئ نو چې څنګه تاسو کمپیوټر آن کوئ نو اولنی پرې راشي چې یا ډیل دی یا سیمسنګ دی صحیح ده که نه یا چې کوم دی دا کمپیک دی یا دا لینو دی کمپنۍ هغه خپل لوگو پرې راشي تو ہم صرف ریڈ کر سکتے ہیں اس لیے اس کو ہم کہتے ہیں روم. اس میں ہم کسی بھی قسم کے چینجز نہیں کر سکتے اور اگر کر سکتے ہیں تو اس میں اب اس کے اقسام ہے اس کو ہم کہتے ہیں پروم. ٹھیک شو بل پکې یو دی هغې ته موږ وایو پروم پروگرامیبل ریڈ اونلی میموری جس کو ہم ری پروگرام کر سکتے ہیں. ٹھیک شو که نه جس کو ہم ری پروگرام کر سکتے ہیں. بیا پکې بل دی ای فروم څه شي ای پروم اریزیبل پروگرامیبل ریڈ اونلی میموری. ٹھیک شو اس میں ڈیٹا آپ اریز کریں ختم کریں دوبارہ اور ڈال دیں یہ اریزیبل ہیں صحیح ہے. لیکن یہ اس طرح نہیں ہوتا ہے آسان کہ بس آپ اس کو اس کے لیے پروسیس کرنا پڑتا ہے اس کے لیے چپ کو کھولنا پڑتا ہے اس کے لیے بہت لمبا چوڑا پروسیس کرنا پڑتا ہے وہ آسانی سے نہیں ہو سکتا صحیح ہے نا. اچھا اب اس میں ایک اور ہے ای پروم. ٹھیک شو الیکٹریکلی یا الیکٹرانکلی اریزیبل پروگرامیبل ریڈ اونلی میموری. ٹھیک شو اس کو الیکٹریکل ذریعے سے ہم اس کو ډیټا کو ختم کر دیں نو په دې روم کې چې موږ څه کار کوو نو په اعلی اسانه به نه کېږي دا سپیشل پروګرامرز غواړي. ټیک شو یا به د چپ د دې نه موږ راکولاوو یا به چې کوم دی نو د دې دپاره یو خاص میکینزم وي په هغې باندې به ته د راسیز لرې کړې. اوس چې سامسنګ موبایل ته دغه ته اړې را ویو ته اړې خو څه چل ول به کوې که نه داسې خو نه کېږي که نه ته چې کله موبایل کولاوې نو تا ته پرې راشي سامسنګ نو تغه سامسنګ ته ته څنګه لرې کړې. اچھا یہ آپ کو جو ہے نا اب یہ ہے سیکنڈری میموری. سیکنڈری میموری کون سی میموری ہوتی ہے جس میں ڈیٹا کو ہم لانگ ٹرم کے لیے جو ہے اسٹور کرتے ہیں اور یہ ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ لے بھی جا سکتے ہیں صحیح ہے نا. جس طرح اب اس میں کیا ہے اس میں کیا ہے HDD ہے ہارڈ ڈسک. ٹھیک شو اس میں ہارڈ ڈرائیو یا ہارڈ ڈسک ہے. ٹھیک شو اس پکې چې کوم ده نو SSD راغله SSD سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو. پہلے جو ہمارے پاس ہوتے تھے وہ ہارڈ ڈسک ہوا کرتے تھے اب ہمارے پاس آئی ہیں SSD سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو. ہارڈ ڈسک میں کیا ہوتا تھا ہارڈ ډیسک کې به داسې کار و چې په هغې کې به ډیټا چې کوم ده نو په دې فارم کې سیف کېدی داسې دا یو ټریک به و پکې. ټیک شو دا داسې سیکټرز به و پکې داسې سیکټرز دي پکې داسې دا مختلف داسې پلیټس دا ډېر پلیټسونه دلته یو هارډ ډیسک پروت و کولاو ته مال راواله زه ته یہ هارډ ډیسک ہیں. اوس دا ګوره موږ ورته وایو هارډ ډرایو یا هارډ ډیسک صحیح ده. په دې کې چې کوم دی نو ډیټا وګورئ دا وګورئ دا په دې کې یو ډیسک لګېدلی چې دا پکې مسلسل تاویږي. ټیک شو او د دې لپاره دا هیډونه لګېدلي یو اپر هیډ یو لور هیډ په دې کې دا دوه لاندې سایډ نه په دې ډیټا سټور کېږي د فاسټ سایډ نه سټور کېږي اپ سایډ او ډاون سایډ دواړه صحیح شو. اوس چې کوم ځای کې دا ډیټا وي که نه لکه لیټ سپوز زما ډیټا په دې ځای کې سیو ده نو دا دغه شغل ته ځي میموري ته زه ووایم چې دا بس هغه ځای ته ځان رسوي دا داسې وړاقي به مخه که تاسو خیال کړی مخکې چې موږ کمپیوټر کې چر چر اواز به کوو دا شی کوي چرارې غوندې کې اواز چې کوي که نه نو دا هیډ داسې کته بره ځي دا چر چر اواز کوي. ٹھیک شو نو دا ډیټا ریډ کوي. اوس دا موویبل پارټس دی هارډ ډیسک چې کوم دی دا موویبل پارټ دی په دې کې خرابتیا راتلی شي دا خرابېدی شي هارډ ډیسک کار پرېښودی شي د دې نه موټر په دې کې لګېدلی سرو موټر دا کار پرېښودی شي صحیح ده که نه ډېر نقصانات دي نو ډیټا به ستا لاس شي. ٹھیک شو
بل چې کوم دی دا فاسټ هم نه دی، ولې چې دا په دې کې موویبل پارټس دا تیز دومره نه دی، دا چې یو والته اپریټنګ سیسټم لوډ کوي او دا ریډ کوي دا په مخه داسې دا چل کوي کته به راځي، دې ته وایي هارډ ډسک. نو د دې متبادل بل یو چیز راغی چې هغې ته وایي سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو. کیوں نہ ایک ایسے چپ کو بنایا جائے جس میں کوئی بھی موویبل پارٹ نہیں ہو. اب جتنے بھی لیپ ٹاپس ہیں تو اس میں سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو لگے، میرا جو لیپ ٹاپ ہے اس میں SSD ہے تو وہ فاسٹ بھی ہوگا نا، اب فاسٹ ہم ہی کا. میموری مینجمنٹ ہم اس کی طرف آتے ہیں. میموری مینجمنٹ پورا اٹ از اے کریٹیکل فنکشن آف این آپریٹنگ سسٹم that is responsible for managing the system primary memory or RAM. ٹھیک شو. The primary memory is a finite resources and operating system must manage it effectively to ensure that every running process has sufficient memory to execute. ٹھیک شو. اوس دا primary memory چې کوم دا به مینیج کوي څوک؟ دا به مینیج کوي اپریټنګ سسټم. ٹھیک شو. اپریټنګ سسټم به دا مینیج کوي. چاته به وایي چې اوس دا ته کوره ته په یو اپلیکیشن کولاوې، ټیک ده، نو دا به ول وګوري چې زما څه په میموري پرایمري میموري کې ځای شته او که نشته، زه اپلیکیشن کولاولی شم که نه شم. ټیک شو. نو هغه به وایي چې یاره او بالکل زما سره دا لیټ سپوز زما سره دا میموري ده، دا زما سره پرایمري میموري ده، دا سپیس دی، صحیح ده که نه؟ نو په دې ځای کې خو دې اپریټنګ سسټم یار داسې کار کړی چې دا لږ ځای خو ځان نه غوښتلی چې په دې کې به زه پروت یم، دې کې به ګوتې نه وایي، صحیح ده که نه؟ دا خو زما ځای دی، صحیح ده، دا خو زما ځای دی، زه پیان یم. که دا زه تاله درکړم نو بیا خو به زه به بیا څنګه چلیږم، نو زه به تاله بیا کار څنګه کوم، صحیح ده؟ نو په دې کې دا لږ ځای خو د ځان نه اغوستی دی چې یاره وایي چې یاره دې ځای کې به زه یم او دې ځای کې به ستا څه کار مار نه وي، صحیح ده؟ بیا چې یو اپلیکیشن دی ته یم چې ته مال اپلیکیشن کولا کړو نو دا به دې ځای کې وګوري چې یاره آیا زما سره اپلیکیشن ځای شته؟ ټیک شو. هغه به وایي چې یو یس شته، نو بس زه به وایم چې یو دې ځای کې ته لوډ شه، دې ځای ته ما لوډ کړو، صحیح ده؟ بیا ما یو بل اپلیکیشن کولاوم، یاره وایم چې یاره اوس خیر دی سرجي اوس راله یو بل هم کولاو که، نو زه هم چې ایمیل لاله کولاو کړو نو به تاله ملته ایمیل کولاو کړي. بیا وایم چې یاره دا هر څه به کولاوي، خیر دی دا مه کلوز کوه، او زه یو ویډیو ګورم او فلم ته مې زده شوی دی دا راله کولاو کړي، هغه هم کولاو کېدله، صحیح ده که نه؟ اوس دا نیکسټ چې ته پروګرام کولاوې نو دلته به دا یار وایي چې خانه بس آی ایم سوري آی هیو نو مور سپیس. ټیک شو که نه؟ بیا به وایي چې یاره بس زما څه خو نور ځای نشته او ته لږ داسې کار وکړه چې دا نور پروسس لږ کم که، نو بیا کیدای شي زه تاله لږ څه کار مار وکړم، صحیح ده که نه؟ نو بیا به څه وکړي؟ بیا به ته داسې وکړي چې ته وایې چې ښه ټیک ده، یا به اټومیټیکلي په دې کې داسې کار وشي چې دا سیز به کلوز کېږي، تا ته به آپشن راشي چې یاره دا خو زه کلوز کوم هله به دله کار کوم، صحیح ده که نه؟ یا وایي چې دا ټیک ده، نو دا به تاله څه وکړي؟ دا اپلیکیشن لیټ سپوز ما کلوز کړو دا ځای خالي شو، ټیک شو که نه؟ نو چې زه کله بل پروسس کولاوم نو به دې ځای ته راشي، ټیک شو. نو په دې طریقه باندې دې ته وایي میموري مینجمنټ او دې ته وایي الوکیشن اینڈ ډي الوکیشن اف میموري. ټیک شو. دې ته څه وایي؟ میموري الوکیشن. چې کله یو پروسس ته دا میموري ورکوي، سپیس ورته ورکوي، نو دې ته وایي میموري الوکیشن، او چې کله دا د یو پروسس نه میموري اخلي دې ته وایي میموري ډي الوکیشن، صحیح ده؟ ګوره دې ته وایي میموري الوکیشن. د اپریټنګ سسٹم must allocate memory to each process based on its memory requirements. जैसा कि मैंने आपको बताया, the primary memory allocated of process may be contiguous or non-contiguous. ठीक शो, ये मैं आपको बताऊंगा. Deallocation when a process terminates, कल से वो process खत्म शी, सही था ना? The operating system must deallocate the memory used by the process so that it can be reused by other process. जैसा कि मैंने आपको बताया पहले, सही है? अब ये आगे क्या करता है? मेमोरी प्रोटेक्शन, ये मेमोरी को प्रोटेक्ट भी करता है. द ऑपरेटिंग सिस्टम मस्ट प्रोटेक्ट द मेमोरी ऑफ ईच प्रोसेस फ्रॉम अनऑथोराइज्ड एक्सेस. ठीक होगा ना? ये मैं आपके मेमोरी को सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करता है कि कोई दूसरा इसको एक्सेस ना करे. सही है ना? कोई दूसरा प्रोसेस इस पर असरअंदाज ना हो. मैं बल प्रोसेस को लाव करे दे. ठीक होगा ना? दीजे कि मैं दलता में वर्ड को लाव करे दे, दलता में एक्सेल को लाव करे जेम चीज दी बस तासे से कार नहीं होता, दे बदस से कार नहीं. सही था ना? दहारियो मेमोरी माता ला दर नो बस ताले में दर कला ताकि बदे बल प्रोसेस से कार नहीं दे से बस से टचिंग मचिंग ना के दा बदा ऑपरेटिंग सिस्टम कारी दा बदा मैनेज कई सियारा ताला मैं मेमोरी दर कला बस यू
you are the solely responsible for it. सही रहेगा ना? हाँ. Memory sharing was Gurawadi. The operating system may allow processes to share memory to improve performance or to facilitate inter-process communication. In such cases, the operating system must ensure that the multiple processes do not override each other's memory. उस 10 इंदा कौले शी कल सेम प्रोसेसेस 10 प्रोसेसेस ची आगा जम सर सेम सही रहेगा ना नो आगा बिया दा मेमोरी शेयर कौले शी ठीक शो दा मेमोरी से कम लोकेशन दे दा कड़े दे नो दा दे बल से शेयर कौले शी द सर पारा फॉर द पर्पस ऑफ स्पीडिंग द प्रोसेस इस प्रोसेस से कम दे जमा सर शी स्पीड अप शी समझ आ रही है ये एक मेमोरी को दूसरी मेमोरी के साथ शेयर कर सकता है for the purpose of speed of the process. यो process दे आवागा similarity पे किस्ता लग similarity पे किस्ता different seasonally यो शांति सही था क्या ना आगा भी आयो बल से memory share कवले शी. हाँ virtual memory is a techniques used by the operating system to expand the available memory beyond the physical memory of the system. And virtual memory, the operating system uses a portion of the hard disk as an extension of physical memory. एक आपने एक ऑप्शन देखा होगा अभी मोबाइल में वो एंड्रॉयड में इंट्रोड्यूस हुआ है ये ऑप्शन पदी मोबाइल की रागले पर एंड्रॉयड की खास तौर बांधी जो आगे की तारीख 700 रैम दे लेट सपोज 4 GB रैम दे ठीक शो का ना और तादी दा मुख्तलिफ एप्लीकेशन इंस्टॉल करो ढेर एप्लीकेशन इंस्टॉल करो उस दा मेमोरी स्टाफ फुल शवा मेमोरी फुल शवा नूर ता एप्लीकेशन नशे तास का ख्याल हम कड़ई 12 पदागा बांधी राशि लोड स्पेस ठीक शो का ना कल जिस रैम फुल शी द मोबाइल तास 12 राशि यारा यू हैव नो मोर मेमोरी सही दा तास वही यारा सिर्फ सीजन डिलीट का बेता सो लगे एप्लीकेशन डिलीट का वही ठीक शो नो पदी की ऑप्शन वस रागले आगे तो वही यारा you can use your secondary memory as primary memory some portion of you can use some portion of your secondary memory as primary memory उस दिख शिकारो के चिताला दिख ऑप्शन दर कड़े रहे चित्ता यो 3 GB या 4 GB तो मेमोरी द खपल सेकेंडरी मेमोरी जिकम दा आगा यूज कवले शी ऑप्शन में बस हुए माँ बस माँ खपल मोबाइल के कड़े रहे सही दा हमारा रैम फुल शो नो मा चे कम देनो आगा ऑप्शन पर के क्लिक को नो माते 2 GB स्पेस रा कड़े 2 GB स्पेस 2 GB माता 2 GB माता उस दा सेकेंडरी मेमोरी की एस प्राइमरी मेमोरी से इस्तेमाल हो वो आप देखे आपको खुद समझ आ जाएगा अपने मोबाइल में देखे आप देखे रैम में जाएं स्टोरेज में जाएं वहाँ पे ऑप्शन को देखें वर्चुअल मेमोरी बानी पूछ वही वर्चुअल मेमोरी एज अ टेक्निक्स यूज्ड बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम to expand the available memory beyond the physical memory सही शो और एक हमारे पास है memory mapping the operating system may allow processes to map files or other devices into their address space to simplify access to the resources अच्छा इसमें जो है मेमोरी की जो है क्या करते हैं मैपिंग कर देते हैं मुख्तलिफ फाइल्स को इकट्ठा करके एक मैप बना देते हैं और वहाँ पे आपको जो है ना मेमोरी एक मैप मिलता है मैं आपको ये सही तरीके से बाद में खैर समझाऊंगा अभी एक लंबा चौड़ा जो है एक प्रोसेस है मैपिंग किस तरह होती है और ये किस तरह हम इसमें मेमोरी जो है मेमोरी मैपिंग हम किस तरह करते हैं ये मैं आपको डिटेल से बोर्ड में समझाऊंगा सही है।